नहमदुहु व नसल्ली अला रसूलिल करीम अम्मा बाद फ़ाउज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, अरशाद भट्टी ने इंटरव्यू किया बड़ी पॉडकास्ट की हनीफ कुरैशी के साथ। मुफ्ती हनीफ कुरैशी का मौजू भी इंजीनियर साहब ही रहे। इन्होंने जितने भी इंजीनियर साहब के बाद उलमाए कराम के साथ पॉडकास्ट की है, हर उलमाए कराम का जो बेसिक पॉइंट था वो इंजीनियर साहब की ज़ात ही थी। अब मुफ्ती साहब ने इंजीनियर साहब को कादियानी जो है वो करार दिया है और कहा है कि वो कादियानियों की फेवर करते हैं, उनके हक में बात करते हैं। इंजीनियर साहब इसी ताक में बैठे होते हैं कि जब उन पर कोई वार होता है तो फिर ज़ाहिर सी बात है अपने बचाव के लिए, अपनी बात का दफा करने के लिए उनको कोई ना कोई वीडियो जो है वो अपलोड करनी पड़ती है। इंजीनियर साहब ने उनका जवाब क्या दिया है, क्या वो वाकई कादियानियों के लिए नरम गोशा रखते हैं, क्या वो वाकई कादियानियों के खिलाफ कोई बात ना करते हैं ना सुनते हैं, क्या समझते हैं उन्हें, आइए सबसे पहले ये वीडियो देखते हैं, इसके बारे में मज़ीद बात करते हैं। की जो वीडियोज हैं उनको सामने रखते हुए हम कहते हैं कि मिर्जा साहब ने जितना कादियानियत को प्रमोट किया है इतना किसी ने नहीं किया है, और हम चैलेंज करके कहते हैं कि मिर्जा कभी कादियानियों के साथ मुनादरा और बहस करके दिखाए। वजह यह कि इनकी एक वीडियो है जिसमें ये कहते हैं कि कादियानी जो हैं ये अहले किबला हैं और क़यामत वाले दिन इनके चेहरे, इनके जो आज़ाए वुज़ू हैं वो चमक रहे होंगे, ये इन्होंने कहा है। अच्छा, एक और जगह वो तो दज्जाल कहते हैं मिर्जा, नहीं एक सेकंड, मिर्जा वो तो कहते हैं, हम कह रहे हैं कि ये तो एक होती है कि अचानक ये कहे कि मिर्जा बहुत अल्लाह का वली है तो इसको लोग फिर मानेंगे। यही तरीका होता है ना कि आप सॉफ्ट कॉर्नर पहले पैदा करें फिर आहिस्ता आहिस्ता भाईजान हम सारी साबित करेंगे कि ये बंदा इस पॉइंट पर ले आए पूरी उम्मत को और अपने जो इसके सुनने वाले हैं कि उनके दिलों में हमदर्दी आ गई है कादियानी, और वो लोग कहने लगे हैं कि यार इनके खिलाफ तो एक सियासी बहस के ऊपर इनको जनाब गवर्नमेंट ऑफ पाकिस्तान ने ऐसा किया है, जो कि पिछले इतने अरसे से कादियानियों का मिशन है पाकिस्तान में, जिसमें उन्होंने बड़े बड़े लोगों को खरीदा इस काम के लिए कि ताकि हमारा सॉफ्ट कॉर्नर पैदा किया जाए। मैं ये कह रहा हूं कि ये इसने कहा है कि जी उनके चेहरे क़यामत वाले दिन चमक रहे हैं, इन्होंने कहा, मिर्जा साहब ने कहा। आपको अभी वीडियो इसके बाद दिखा देते हैं, चीजें दे देते हैं। अच्छा, फिर इन्होंने कहा जी कि कादियानियों से निकाह करना कैसा है, इससे सवाल हुआ। कहते हैं सुली बात ये कि ये आले किताब से बेहतर हैं। आले किताब कुरान को नहीं मानते, नबी को भी नहीं मानते, तो अब ये क्या आवाम को तबलीग नहीं, तरगीब नहीं दी जा रही है कि जनाब वो तो कुरान नबी को नहीं मानते, कम से कम ये कुरान और नबी को मानते हैं, लिहाजा इनके साथ निकाह करना दुरुस्त है। हालांकि जो मुर्तद होता है जनाबे वाला वो दायरे इस्लाम से खारिज होता है। ये कहता है जी कि क़यामत वाले दिन जनाब जो है ना वो उनके चेहरे चमक रहे होंगे, और फिर ये कहता है कि कादियानी आले किबला हैं, आले कलमा हैं। बुखारी शरीफ हदीस नंबर 371 है जिसमें आले किबला को मुसलमान कहा गया। रसूल ने फरमाया मन सल्ला सलातना वस्तक़बला क़िबलतना वाकला ज़बियतना फ़ज़ालिकल मुस्लिम, जिस आदमी ने हमारी नमाज़ों जैसी नमाज पढ़ी, किबले की तरफ, हमारे किबले की तरफ मुंह करके नमाज पढ़ी, हमारा ज़बिया खाया, वो मुसलमान है। जो आले किबला, इसने कहा नहीं आले किबला है तो वो मुसलमान है। फिर आले किबला को काफिर करा देने की इजाजत नहीं है, क्योंकि ये उनको कह रहा है वो आले किबला हैं, और कानूनी शरीयत के मुताबिक आप आले किबला को काफिर नहीं कह सकते हैं, क्योंकि अल्लाह के रसूल फरमाते हैं फ़ज़ालिकल मुस्लिम, वो मुसलमान है। अब इसने कहा कि कादियानी आले किबला हैं और उनके जनाब आज़ाए वुज़ू जो है क़यामत वाले दिन चमक रहे होंगे। इसको जिस वक्त इसका गांधी के साथ टाकरा हुआ तो अब डॉक्टर गांधी के साथ टाकरे की वजह से इसने थोड़ा सा पैंतरा हल्का सा बदला। कहते हैं कादियानी इस्लाम में दाखिल कब हुए? अब एक नॉन मुस्लिम आए और कहे कि मैं नबी पाक को आखिरी नबी मानता हूं, कलमा पढ़ाओ, तो मैं इसको कलमा थोड़ा ही पढ़ा सकता हूं। तो फिर हम सवाल पूछते हैं, जब वो कलमा नहीं पढ़ा सकते तो कादियानियों को आले कलमा कैसे कहा है? दो लफ्ज बोले हैं, आले किबला और आले कलमा। कुरान मजीद बुरान इसने कहा कि उनके चेहरे क़यामत वाले दिन कादियानियों के चेहरे जो ना वो चमक रहे होंगे। हालांकि मुस्लिम शरीफ हदीस नंबर 5 यानी 583 में कि तरिदून अलैया गुर्रन मुहज्जलीन मिन आसारिल वुज़ू लैसत लिअहदिन गैरिकुम, क़यामत वाले दिन है मेरी उम्मत तुम मेरे पास आओगे, तुम्हारे आज़ाए वुज़ू चमक रहे होंगे, ये तुम्हारे सिवा ये कमाल किसी और को नहीं मिलेगा, सिर्फ रसूलुल्लाह की उम्मती को, सिर्फ मुसलमान को ये ख्याल है कि उसका चेहरा क़यामत वाले दिन चमक रहा होगा। और ये कहता है कि कादियानियों के चेहरे जनाब वाला आज़ाए वुज़ू वो चमक रहे होंगे। आप ये कहते हैं कि कादियानियों के आज़ाए वुज़ू चमकते होंगे और कादियानियों के हवाले से तारीफी पैगामात भी देते हैं और कलिमात भी अदा करते हैं अपनी जुबान से। आप बता ही दीजिए, आप कादियानी हैं माज़अल्लाह या कादियानियों के हामी हैं? जरा उनको भी आज इस बात का जवाब चला जाए, जरा बिस्मिल्लाह कीजिए। देखें, अल्हम्दुलिल्लाह हमारी इस दावत हक जो कि खत्म नबूवत सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की बरकत से किसी फिरके के हुजूर की दावत नहीं है, बल्कि इमाम कायनात सय्यदुल अव्वलीन वल आखिरीन शफीउल मुज़निबीन और रहमतुल लिल आलमीन खातमुन नबिय्यीन सय्यदुना व मौलाना इमाम आज़म मुहम्मद रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की दावत है, किताब व सुन्नत की दावत है। अल्हम्दुलिल्लाह इसकी कामयाबी में सबसे बड़ा किरदार जिन बड़े अवामिल ने अदा किया उनमें से एक ये वाला भी था कि मुझ पे इन्होंने कादियानियत का इल्जाम लगाया। हालांकि मेरी जिंदगी के 31 बरस बरेलवियत में गुजरे, जिसमें मैं एक डोमिनेंट बरेलवी रहा हूं। दावत इस्लामी में मैं यूनिवर्सिटी लाइफ से फारिग होने तक रहा और उनकी मुख्तलिफ पोस्ट के ऊपर रहा। उस वक्त भी मेरा नाम इंजीनियर मोहम्मद अली मिर्जा था और मेरे वालिद साहब के नाम के साथ उस वक्त भी मिर्जा ही लगता था, और जेलम की मुख्तलिफ मिलाद की महफिलों में वो मेहमान खुसूसी हुआ करते थे इसी नाम के साथ, और इश्तिहार में नाम के साथ लिखा होता था। उस वक्त तक तो हम कादियानी नहीं थे, और अगर उस वक्त कादियानी थे तो हम बरेलवी कादियानी होंगे यकीनन, और अगर हम बरेलवी कादियानी थे तो इसका मतलब है कि कादियानी बरेलवियों से निकले हुए। तो उस वक्त तो कोई मसला नहीं था। ये हमारे मुल्क में एक अदबी गाली के तौर पर किसी शख्स को डिफेम करना हो या अपनी कमजोरियों के ऊपर पर्दा डालना हो
تو اس کا حل یہ ہے کہ آپ اگلے بندے کے بارے میں یہ جملہ بول دو کہ یہ قادیانی ہے یا قادیانی نواز ہے. اس الزام کے بعد ان کا خیال یہ تھا کہ میں سہم کے بیٹھ جاؤں گا, لیکن میں تو آ گیا سامنے اور میں نے کہا کہ غلام احمد قادیانی دجال تمہارے بابوں کا ماننے والا ہے, وہ صوفی تھا, وہ حنفی تھا. کل تک وہ بریلوی دیوبندی حنفی جو پوری دنیا کو یہ بتایا کرتے تھے کہ جو رفع الیدین شروع کر لے رکوع میں جاتے وقت اور رکوع سے اٹھتے وقت وہ ان قریب قادیانی ہو جائے گا, یعنی اہل حدیث کو یہ گالی دیا کرتے تھے. آج ہم نے بتایا کہ حنفی تو خود قادیانیوں کا فرقہ ہے اور قادیانی حنفیوں کا فرقہ ہے. یہ لازم و ملزوم ہے کیونکہ قادیانی حنفی سنی تھے, ان میں سے نکلے اور وہ رفع الیدین کے بغیر نماز پڑھتے ہیں. آج جائیں ان کی عبادت گاہ میں دیکھ لیں. ہمارا تو نماز کا طریقہ وہ ہے جو بخاری اور مسلم میں لکھا ہوا ہے, اور وہی شیخ عبد القادر جیلانی جن کے نام کی 11ویں یہ کھا رہے ہیں, لیکن ان کی کتاب سے نماز کا طریقہ نہیں بتا سکتے, رکوع میں جاتے وقت اور رکوع سے اٹھتے وقت رفع الیدین. تو ہم نے تو یہ بتایا, اور اس کے بعد پھر ہم نے بتایا کہ تھانوی رسول اللہ کلمہ جو بندیوں کے بزرگ نے انڈورس کیا, بریلوی انہیں غلط سمجھتے ہیں اس کی وجہ سے. اس کے بعد ہم نے چشتی رسول اللہ جو بریلویوں کے ہاں تھا وہ نکالا, شبلی رسول اللہ نکالا. تو ہم ان سارے جعلی جو بنے ہوئے رسول ہیں ہم تو ان سے بھاگے ہوئے ہیں. ہمارے نزدیک غلام احمد قادیانی دجال ہو یا کوئی چشتی دجال ہو یا کوئی تھانوی دجال ہو یا کوئی شبلی دجال ہو, چونکہ یہ بزرگوں کی کتابیں چھاپ رہے ہیں اور اس کو ڈیفینڈ کرتے ہیں اور وہ کہتے ہیں کہ ہاں رسول سے مراد ان کا نمائندہ ہے, باطل تعویلات کرتے ہیں. تو ہم تو سب کے سب کو اسلام سے خارج سمجھتے ہیں کیونکہ اسلام کی بنیاد جن 3 بڑے عقائد کے اوپر ہے, عقیدہ توحید, رسالت اور آخرت. ان میں سے جو عقیدہ رسالت ہے اس کے ساتھ ختم نبوت لازم و ملزوم ہے. تو ختم نبوت کا منکر خواہ وہ چشتی رسول اللہ پڑھوانے والا ہو یا پڑھنے والا یا تھانوی رسول اللہ کو انڈورس کرنے والا یا غلام احمد قادیانی دجال کو امتی نبی کہنے والا, سب کے سب لوگ دائرہ اسلام سے خارج ہیں. اب رہا یہ کہنا کہ ہم قادیانیوں کے لیے کوئی نرم گوشہ رکھتے ہیں, تو بھائی جب ہم چشتی رسول اللہ, تھانوی رسول اللہ کا دفاع کرنے والے فرقوں کے لیے یہ نرم گوشہ رکھتے ہیں کہ ہم اس تحقیق میں نہیں پڑھتے کہ اس فرقے کی مسجد کا امام اس کو ڈیفینڈ کرتا ہے یا نہیں کرتا, ہم اس کے پیچھے نماز پڑھ لیتے ہیں. ٹھیک ہے, چندہ ان کو دیتے ہیں, تو پھر ہم ان کے لیے بھی نرم گوشہ رکھے ہوئے. تو یہ کہیں گے کہ نہیں آپ ہمارے لیے نرم گوشہ رکھو. اگر آپ کے لیے نرم گوشہ رکھیں تو ان کے لیے ہم یہ نرم گوشہ رکھے ہوئے ہیں. چونکہ وہ اعلانیہ امتی نبیوں سے کلیم کیے ہوئے, ہم انہیں کافر سمجھتے ہیں, لیکن ہم کہتے ہیں ان کی ہم علمی اصلاح کریں گے. ان کی عبادت گاہوں کو توڑنا, ان کو راہ چلتے پرسیکیوٹ کرنا اور ان کے اوپر حملے کرنا, پاکستان کے قانون کو توڑنا, ان چیزوں کے ہم خلاف ہیں. اور یہ صرف قادیانیوں کے کیس میں نہیں, میں کرسچنز کی پرسیکیوشن کے بھی خلاف ہوں. میں ہندوؤں کے ساتھ جو کچھ سندھ میں کیا جاتا ہے, وڈیرے لوگ ان کی بچیوں کے ساتھ زبردستی نکاح کرتے ہیں اور ان کو اسلام میں داخل کرتے ہیں, میں تو اس کے بھی خلاف ہوں. اس لیے کہ لا اکراہ فی الدین قد تبین الرشد من الغی, دین قبول کرنے کے معاملے میں کوئی جبر نہیں, اللہ نے ہدایت کو گمراہی سے الگ کر کے بیان کر دیا. تو یہ والا جو نرم گوشہ ہے, جو انسانیت والا ہے, یہ دنیا کے ہر انسان کے لیے ہے. بھائی اتنی تعریف کے عزائے وضو چمکتے ہوں گے قادیانیوں کے, یہ آپ نے کیوں؟ نہیں, یہ تو بات ہے ہی نہیں ہے. پہلے تو مجھے یہ بتائیں, آپ نے میری ویڈیو دیکھی ہے یا کوئی کلپ کٹا ہوا دیکھا ہے؟ میری جانب تو کلپ ہی آئے بھائی, کلپ ہے, اور انہوں نے بھی کلپ ہی لگایا تھا. ہاں بس کلپ لگایا تو وہ بات کہیں اور ہی ہوگی. تو آپ نے کیا کہا تھا؟ ہاں تو یہ تو انہی سے پوچھے میں نے کیا کہا تھا, تاکہ آپ کو یہ پتا چلے کہ جس کے پاس بھی آتا ہے اس کے پاس کلپ آتا ہے, پوری بات نہیں آتی. پاس حاضر ہوئے, آپ بتا دیں. میں بتا دوں گا, لیکن اس طرح یہ کلپ پہلے بھی کاٹ رہے ہیں, آندہ بھی کاٹیں گے. میں چلیں ایک آپ کے آنر دیتے ہوئے آپ کو بتا دیتا ہوں, ادروائز مجھے ضرورت نہیں ہے. جو بھی آپ کو میرا کٹا ہوا کلپ بھیجے اسے کہ پوری ویڈیو بھیجو, ٹھیک ہے صحیح. تو وہ قیامت تک نہیں بھیج سکے گا, یہ بھی میرا چیلنج ہے, کبھی تک بھیج نہیں سکے, کیونکہ جس شیطان کے پاس آئی بھی ہے اس نے بھی پوری نہیں دیکھی ہوئی. کسی شیطان نے کاٹی اور آگے چلا دی, وہ پوری ویڈیو کسی کانٹیکسٹ میں چل رہی ہے. ٹھیک ہے, اسی کانٹیکسٹ کے ساتھ بات لے کے میں کہیں سے سٹارٹ ہوا ہوں. جی. اگر اسی ویڈیو کے اندر میں نے قادیانیوں کو کہا ہو کہ یہ کافر ہے, ٹھیک ہے, تو پھر مسئلہ ختم ہو جائے گا نا. ہاں, تو وہ اس لیے آپ کو پورا کلپ نہیں دے رہا. میں نے یہ بتایا تھا کہ پولیس رات کے اوپر جا کے چھانٹی ہو جائے گی منافقین کی اور اہل ایمان کی. ٹھیک ہے, پولیس رات کے اوپر, پولیس رات سے پہلے جو بھی مسلمانوں کے فرقے ہیں, خواہ وہ کافر تھے, گمراہ تھے, بدعتی تھے, سب کے سب نمازیں پڑھتے تھے. ان کی تفریق نہیں ہوگی, عزائے وضو چمک رہے ہوں گے. ظاہر ہے کہ وہ دنیا میں مسلمانوں کا لیبل ان کے اوپر لگا ہوا تھا, لیکن جس طریقے سے انہوں نے امت کو یہاں دھوکہ دیا, وہاں ان کا دھوکہ نہیں چلے گا. جیسے ہی پولیس رات پہ پہنچیں گے, اس طرح کے منافقین کٹ کٹ کے جہنم میں گریں گے. بات یہ ڈسکس ہو رہی تھی کہ پولیس رات کا مقصد یہ ہے کہ مسلمانوں میں جو چھپے ہوئے منافقین ہیں, جو اہل قبلہ اہل کلمہ تھے, کیا قادیانی اہل قبلہ اہل کلمہ نہیں ہے؟ اسی قبلے کی طرف نماز پڑھتے ہیں, اہل کلمہ بھی ہے وہ. ویسے وہ غلام قادیانی کو رسول اللہ نہیں کہتے, امتی نبی کہتے ہیں. کلمہ وہ یہی پڑھتے ہیں محمد رسول اللہ. جی تو ناظرین, آپ نے انجینئر صاحب کی بات سنی. انہوں نے بتایا کہ میں جب انسانی حقوق کی بات آتی ہے تو میں عیسائیوں کے حقوق ہوں, ہندوؤں کے حقوق ہوں یا پھر قادیانیوں کے حقوق ہوں, وہاں پر میں ان کے ساتھ ہوں, کیونکہ قرآن ہمیں یہی حکم دیتا ہے کہ ہم کسی پر جبرن
कोई भी चीज़ लागू नहीं कर सकते। खासकर इस्लाम में हम किसी को ज़बरदस्ती ना तो दाखिल कर सकते हैं और ना ही इस्लाम को किसी पर लागू कर सकते हैं। जब इंसानी हकूक़ की बात आएगी तो तमाम उम्मत जो है, तमाम लोग जो हैं वो इसी तरह से गिने जाएंगे। लेकिन अगर हम अक़ीदा रिसालत की बात करें या फिर ख़त्वे नबूवत की बात करते हैं तो फिर मैं इन लोगों के ख़िलाफ़ हूँ। जिस तरह मैं चिश्ती रसूलुल्लाह के ख़िलाफ़ हूँ, जिस तरह से मैं शिबली रसूलुल्लाह के ख़िलाफ़ हूँ। तो उन्होंने अपनी बात को वाज़ह करके बताया, लेकिन ये लोग सिर्फ़ और सिर्फ उनको बदनाम करने के लिए इस तरह की बातें करते हैं। मुफ्ती हनीफ कुरैशी ने क्या बातें करनी थी, ये इंजीनियर को सुनने वाले और इंजीनियर को समझने वाले लोग जो हैं वो पहले से जानते थे कि ये क्या बोलेगा। ये तो बड़ा पुराना अब उनका दुश्मन है और हसद में ये काफ़ी बोझ में आगे निकल चुका है, क्योंकि ये भी बड़ी शिकस्त खा के जेल से वापस आया था। इसने यही बातें करनी थी, ये हमें पहले से मालूम था, क्योंकि ये लोग इस्लाम के ख़िलाफ़ हैं, इसलिए इस्लाम को फैलाने वाले के भी उतना ही ख़िलाफ़ है। अल्लाह पाक इनको हिदायत अता फरमाए। हमें तो इन पर अब तरस आता है कि ये हिदायत के काबिल भी अल्लाह पाक ने समझे ही नहीं हुए, इसलिए तो ये हिदायत नहीं पा रहे। अल्लाह पाक हम सबको अपने कामात पर चलने की तौफीक अता फरमाए। चैनल को प्लीज़ सब्सक्राइब करें, वीडियो को शेयर करें, लाइक करें, कमेंट्स में अपनी राय इज़हार ज़रूर कीजिएगा। अस्सलाम वालेकुम।